अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, आज हम कोहे अरारात की खूबसूरत परियों के मुल्क की सैर करने जा रहे हैं। ये वही मुल्क है जिसने दुनिया में सबसे पहले क्रिश्चियनिटी मजहब को तस्लीम किया और अपनाया। यहाँ दुनिया की सबसे पुरानी वाइन आज भी बनाई जाती है। यहाँ स्कूल और कॉलेजेस में बच्चों को शतरंज क्यों सिखाई जाती है? क्या ये वही मुल्क है जहाँ हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती आकर रुकी थी? तो ऐसी बहुत सी दिलचस्प मालूमात आज की हम इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल क्लॉकवर्क को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। आर्मीनिया, जिसका ऑफिशियल नेम रिपब्लिक ऑफ आर्मीनिया है। नाज़रीन, ये वही मुल्क है जिसे इसराइल के बाद पाकिस्तान ने दूसरे नंबर पर आज दिन तक तस्लीम नहीं किया। ये मगरबी एशिया का एक लैंड लॉक्ड मुल्क है, यानी इसे किसी भी जानिब से समुंदर नहीं लगता। लेकिन ये मुल्क कुदरती खूबसूरती से माला माल है। यहाँ बेशुमार आबशारें, दरिया और नदी नाले मौजूद हैं। अगर हम इसकी सरहदों पर नज़र डालें तो इसे मगरिब की जानिब से तुर्की, शुमाल में जॉर्जिया, मशरिक में आज़रबाईजान, जनूब में ईरान और आज़रबाईजान से मिलती हैं। आर्मीनिया का कुल रकबा 2,09,743 मुरब्बा किलोमीटर पर मुहित है। रकबे के एतबार से दुनिया का 138वां बड़ा मुल्क है। ये लोग अपने मजहब के बहुत पक्के हैं। पूरे मुल्क में आपको मसीहत कल्चर का गहरा रंग नजर आएगा। यहाँ 2024 के मुताबिक 30,15,400 लोग आबाद हैं और ये लोग दुनिया के इंतहाई खूबसूरत लोग माने जाते हैं। अगर इसे परियों का मुल्क कहा जाए तो बिल्कुल भी गलत ना होगा। यहाँ की नौजवान लड़कियां और लड़के इंतहाई खूबसूरत, स्लिम, स्मार्ट और इंतहाई अट्रैक्टिव हैं। लेकिन ये लोग पाकिस्तानियों से ज्यादा मोहब्बत नहीं करते, जिसकी बहुत सारी वजूहात हैं। सबसे बड़ी बात यह कि ये मुल्क आज़रबाईजान का बहुत बड़ा दुश्मन है और पाकिस्तान आज़रबाईजान का बहुत अच्छा दोस्त है। नाजरीन, दुनिया की सबसे लंबी केबल कार भी आपको आर्मीनिया में देखने को मिलेगी। ये 18,000 फुट से ज्यादा की दूरी तय करती है। पूरी दुनिया से आने वाले सयाह इस केबल कार का जरूर लुत्फ उठाते हैं। आर्मीनिया के खाने वैसे तो तुर्किश, आज़रबाईजानी खानों के साथ बहुत ज्यादा मुमासलत रखते हैं, लेकिन यहाँ पर एक ऐसी रोटी भी बनाई जाती है जो कि 1 साल तक बिल्कुल भी खराब नहीं होती। इसे लवाश का नाम दिया जाता है। ये रोटी तुर्की, आज़रबाईजान, आर्मीनिया और ईरान, इन तमाम मुल्कों में बनाई जाती है और इंतहाई मशहूर है। आर्मीनिया में ग्रिल की हुई चीज़ें बहुत शौक से खाई जाती हैं, जैसा कि ग्रिल कबाब, चिकन टिक्का, फास्ट फूड में जिंगर, बर्गर, पिज़्ज़ा, ये सब कुछ बहुत शौक से खाया जाता है। लेकिन आप जब भी यहाँ जाएं तो हराम फूड का खास ख्याल रखें, क्योंकि यहाँ पर सूअर का गोश्त बहुत ज़्यादा खाया जाता है। नाज़रीन, अब हम बात करते हैं कोहे अरारात की, जिसे कौन नहीं जानता। ये तुर्की का हिस्सा है। आर्मीनिया के लोग अपने मुल्क को अरारात की सरजमीन मानते हैं। गुजरे वक्तों में आर्मीनिया की सल्तनत बहुत बड़ी थी और ये अरारात का पहाड़ी सिलसिला भी इसी सल्तनत का हिस्सा था। अगर आज भी हम आर्मीनिया के कैपिटल से खड़े होकर देखें तो कोहे अरारात की चोटियां साफ नजर आती हैं। इनके बारे में मशहूर है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती इन पहाड़ों पर आकर रुकी थी। जब नूह अलैहिस्सलाम की उम्र का 600वां साल चल रहा था, इसके दूसरे महीने की 17 तारीख को अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात की तरफ से कौमे नूह पर सैलाब की सूरत में अजाब नाजिल किया गया। आसमान से आने वाली मूसलाधार बारिश और समुद्र का पानी 40 दिनों तक हर जानिब अपनी मौज में था। ये कश्ती 133 मीटर लंबी, 22 मीटर चौड़ी और 13 मीटर ऊंची थी। तूफान आने के 5 माह बाद कश्ती अरारात के पहाड़ों में आकर रुक गई। इस कश्ती को ढूंढने के लिए कई सदियों से अरारात के पहाड़ी सिलसिले की जांच पड़ताल जारी है। इन पहाड़ों की 2 बड़ी चोटियां हैं। सबसे बड़ी सारा साल बर्फ से ढकी रहती है और मुहक्किकीन का मानना है कि कश्ती इस बर्फ के ग्लेशियर के नीचे दफन है और आज दिन तक इसे ढूंढने की कोशिशें जारी हैं। आर्मीनिया का दारुल हुकूमत येरेवान सिटी है, जो कि दुनिया के कदीम तरीन दारुल हुकूमतों में से एक है।
یہ ملک کا سب سے بڑا شہر ہونے کا اعزاز بھی رکھتا ہے۔ یہ دنیا کے ان شہروں میں شمار ہوتا ہے جہاں پہلی انسانی آبادیات ہوئی۔ یہ شہر روم سے بھی کئی دہائیاں پہلے کا آباد ہے۔ اس شہر کا کل رقبہ 223 مربع کلومیٹر ہے اور یہاں کی آبادی 10,60,000 لوگوں پر مشتمل ہے۔ یریوان سٹی بھی بالکل یورپین شہروں کی مانند ہے۔ یہاں بھی آپ کو دنیا کے بہترین ڈانس کلبز، جوا خانے، گناہوں کے اڈے سرعام ملیں گے۔ اس شہر کا کیسکیڈ کمپلیکس ملک کا سب سے خوبصورت ٹورسٹ پوائنٹ ہے۔ یہ لائم سٹون سے بنی ایک طویل تعداد میں نیچے سے اوپر جاتی سیڑھیاں ہیں جو یریوان کی شان اور خوبصورتی میں اضافہ کرتی ہیں۔ سیڑھیاں چڑھ کر اوپر ایک میوزیم ہے۔ اسے 1980 میں سوویت یونین کے دور میں بنایا گیا تھا۔ اس کی سیڑھیوں کے علاوہ اوپر جانے کے لیے ایکسیلیٹر بھی بنایا گیا ہے۔ اس شہر میں موجود ریپبلک سکوئر ایک ایسا چوک ہے جس کے چاروں اطراف بڑی بلڈنگز بنائی گئی ہیں۔ یہ چوک 24 گھنٹے ٹورسٹ سے فل رہتا ہے۔ آرمینیا میں چلنے والی کرنسی درام ہے جو کہ پاکستانی 0.70 پیسوں کے برابر اور انڈین 0.20 پیسوں کے برابر ہے۔ آرمینیا میں آرمینین زبان بولی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ یہاں ترکش اور آذربائیجانی زبان بھی کثیر تعداد میں بولی جاتی ہے۔ آرمینیا میں شادیاں انتہائی خوبصورت انداز میں کی جاتی ہیں۔ یہ لوگ اپنے ٹریڈیشنل کلچر کو بالکل نہیں بھولتے۔ یہاں لڑکی کی عمر 20 سال اور لڑکے کی عمر 24 سال ہوتی ہے تو شادی کر دی جاتی ہے۔ یہ لوگ کرسچینٹی مذہب کو صف اول پر رکھتے ہیں۔ ناظرین، آج سے تقریباً 2000 سال پہلے الفا مانومیٹ کا انتخاب کیا گیا۔ الفا مانومیٹ دراصل آرمینین زبان ہے۔ اس کی ابتدا 405 عیسوی میں ہوئی۔ ان کو ایجاد کی وجہ بائبل کا آرمینین زبان میں ترجمہ کرنا تھا تاکہ عیسائیت مذہب کی لوگوں کو سمجھ آ سکے۔ یہ الفابیٹ یریوان شہر میں موجود ہیں۔ ان الفاظات کو آرمینین زبان کی 1600ویں اینیورسری پر بنایا گیا تھا۔ ناظرین، آرمینیا کے سکولز، کالجز اور یونیورسٹیز میں طلبہ کو ایک خاص پیریڈ دیا جاتا ہے جس میں وہ شطرنج کھیلتے ہیں۔ چیز کا کھیلنا یہاں کے لوگوں کو کریز کی حد تک لے جاتا ہے۔ یہ لوگ دنیا میں سب سے زیادہ چیز کھیلنے والے لوگ ہیں۔ یہاں کے لوگوں کا ماننا ہے کہ شطرنج کھیلنے والا انسان دنیا کے کسی بھی محاذ میں فیل نہیں ہوتا۔ ناظرین، آرمینیا کا کالنگ کوڈ +374 ہے اور انٹرنیٹ ڈومینیم .am ہے۔ اس سرزمین کو لینڈ آف چرچز بھی کہا جاتا ہے کیونکہ یہاں ایسے بے شمار چرچز موجود ہیں جو کہ آج سے کئی سو سال پہلے بنے ہوئے ہیں اور آج دن تک اپنی اصل حالت میں موجود ہیں۔ پورے آرمینیا میں ہزاروں کی تعداد میں چرچز موجود ہیں۔ آرمینیا کے لوگ اپنی فٹنس کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں۔ یہاں لوگوں کی اوسط عمر 75 سال نوٹ کی گئی ہے۔ یہاں بس ٹرانس، ٹیکسی اور میٹرو کا بہترین نظام بھی موجود ہے۔ ناظرین، آرمینیا کی سرزمین کو 7ویں صدی عیسوی میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں فتح کر لیا گیا تھا۔ جہاں کی آبادی مسیحی تھی، اس لیے انہیں کہا گیا تھا کہ اپنا ایک مسیحی حکمران چن لیں جو ہماری مہر تصدیق سے حکمرانی کرے گا۔ آرمینیا کی تاریخ یورپی ممالک سے بھی پرانی ہے۔ یہ خطہ قدیم ترین مسیحی تہذیبوں کا گڑھ ہے۔ یہاں 4 صدی عیسوی میں ہی گرجا گھر بننا شروع ہو گئے تھے۔ یہ مسیحت کے فرقے آرتھوڈکس سے نکلنے والے آرمینین اپوسٹولک فرقے کو ماننے والے ہیں۔ یہ لوگ اپنے مذہب اور فرقے کے بہت پکے ہیں۔ تو محترم ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری آرمینیا کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ ناصر، خدا حافظ۔